दोस्तों, जैसे जैसे दुनिया बदल रही है वैसे ही अरब ममालिक ने भी अपने आप को बदलना शुरू कर दिया है। अरब ममालिक के अंदर अब आपको वो कदामत पसंदी नजर नहीं आती जो एक जमाने में इन लोगों का तौर तरीका था। इसकी सबसे बड़ी सबसे प्राइम एग्जाम्पल है सऊदी अरब। सऊदी अरब के अंदर अब इस किस्म की एडवांसमेंट जारी है कि जिसके बारे में सऊदी अरब से रिलेटेड कभी सोचा भी नहीं जा सकता था। सऊदी अरब ने अपने तमाम तर वसाइल को अपने शहरों को मजीद एडवांस करने और कई नए साइंस फिक्शन जिन्हें हम साई-फाई कहते हैं ऐसे शहर आबाद करने में खर्च करने शुरू कर दिए हैं। सऊदी अरब के अंदर मौजूदा शहरों को एडवांसमेंट देने का एक मंसूबा है रियाज शहर से मुतल्लिक, जो कि सऊदी अरब का कैपिटल या दारुल हुकूमत भी है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस रियाद शहर के अंदर एक खास किस्म की बिल्डिंग बनाई जा रही है। इस बिल्डिंग को लेकर मुसलमानों के अंदर काफी ज्यादा शकूक व शुबहात मौजूद हैं। बताया ये जा रहा है कि ये बिल्डिंग खाना काबा के मॉडल के ऊपर तामीर की जाएगी। आले सऊद के ऊपर एक इल्जाम ये भी लगाया जा रहा है कि वो मक्का से सारी अटेंशन डाइवर्ट करके इस बिल्डिंग की तरफ लाना चाहते हैं जो कि रियाद शहर में बनाई जाएगी। आसान जुबान में ये समझिए कि आले सऊद के ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो मुसलमानों का खाना काबा ही नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक चेंज करने या तब्दील करने के चक्रों में हैं। अब ये सारा मामला है क्या रियाद शहर की एडवांसमेंट का ये प्रोजेक्ट असल में है क्या? इस प्रोजेक्ट के अंदर ये जो खासोल खास किस्म की बिल्डिंग तामीर की जाएगी, इस बिल्डिंग के बारे में आले सऊद का क्या कहना है? आज की स्पेशल वीडियो में हम सऊदी अरब के अंदर मौजूद इस इंतहाई एडवांस किस्म के प्रोजेक्ट के बारे में आपको इंतहाई हैरत अंगेज किस्म की मालूमात प्रोवाइड करेंगे। वीडियो बेहद मजेदार होने वाली है, बस इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सऊदी अरब अपने दारुल हुकूमत रियाद को एक नए साइंस फिक्शन शहर में बदलने का मंसूबा सामने लेकर आया है। सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड्स की जानिब से रियाद में दुनिया का सबसे बड़ा शहरी मरकज तामीर करने का ऐलान किया गया है। इस पूरे प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है न्यू मुरब्बा। इस नए मंसूबे के तहत रियाद शहर को 19 स्क्वायर किलोमीटर तक की वुसअत दी जाएगी, यानी कि रियाद शहर में 19 स्क्वायर किलोमीटर की तोसी की जाएगी। लाखों अफराद को इस नई जगह के ऊपर रिहाइश इख्तियार करने की इजाजत भी दी जाएगी। अब इस नए मंसूबे का मरकज या सेंटर पॉइंट ये एक बिल्डिंग है जिसका नाम रखा गया है मक्कब। ये बिल्डिंग 400 मीटर्स ऊंची, 400 मीटर्स चौड़ी और 400 मीटर्स लंबी होगी, यानी कि ये बिल्डिंग होगी एक क्यूब की शक्ल में। अब डिजाइन के हिसाब से ये इमारत वाकई ही में खाना काबा से मिलती जुलती है। ये इमारत इतनी बड़ी होगी कि अमेरिका की एम्पायर स्टेट बिल्डिंग जैसी 20 इमारतें इसमें समा सकेंगी। इस इमारत में होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा जो लोगों को खरीदारी और खाने पीने का एक नया तजुर्बा फराहम करेगी। इस इमारत के अंदर स्पेस पॉड्स, तैरती हुई चट्टानें और दीगर अजीबो गरीब मनाजिर इसी होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी के नतीजे में आपको नजर आएंगी। इसी के साथ साथ ये इमारत रिहायशी मराकज, होटल्स और दीगर कई सहूलियात से भी लेस होगी। सऊदी अरब की तरफ से ऐलान किया गया है कि इस सारे मंसूबे को 2030 तक कंप्लीट कर लिया जाएगा। अब इस सारे प्रोजेक्ट में जितनी लागत आएगी उसके हवाले से अभी कोई तफसीलात सऊदी अरब की तरफ से नहीं दी गई। इस न्यू मुरब्बा प्रोजेक्ट के बारे में ये कहा जा रहा है कि इसमें हर जगह तक रसाई 15 मिनट पैदल चलकर मुमकिन होगी। इसके अलावा इस प्रोजेक्ट के अंदर इसका अपना एक अलग से ट्रांसपोर्ट का सिस्टम या निजाम भी होगा। अब जहां तक बात रह गई मक्कब नाम की बिल्डिंग की, तो इसके बारे में सोशल मीडिया के ऊपर गलत फहमियों को फैलाया गया है। इस बात में कोई शक नहीं कि ये बिल्डिंग भी एक क्यूबिक डिजाइन के ऊपर ही तामीर की जाएगी। खाना काबा का डिजाइन भी एक क्यूबिक शेप का ही है, लेकिन आले सऊद के ऊपर ये इल्जाम बेबुनियाद है कि वो मुसलमानों का खाना काबा ही तब्दील करने के चक्रों में हैं। ना तो आले सऊद की तरफ से ना सऊदी हुकूमत की तरफ से इस किस्म का कोई बयान सामने आया है जिसमें उन लोगों ने इस बात को क्लेम किया हो। इस प्रोजेक्ट से मुताल्लिक जितनी भी तफसीलात इंटरनेट के ऊपर मौजूद हैं, अगर आप उनको पढ़ें तो उनमें भी इस तरह की किसी भी बात का कोई शक व शुबा आपको सिरे से नहीं मिलेगा। मक्कब नाम की बिल्डिंग के बारे में ये तमाम तर फरसूदा बातें सिर्फ आपको सोशल मीडिया के ऊपर ही नजर आएंगी। मेरी जाती राय में ये एक इंतहाई बेवकूफाना किस्म का फेल होगा कि आप ये सोचना शुरू कर दें कि मुसलमानों का खाना काबा तब्दील किया जा सके। एक ऐसी इमारत के जो हमारे दीन
بہترین کا منبع اور ماخذ ہے جس کی طرف منہ کر کے ہم 5 وقت اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہوتے ہیں، آپ اس عمارت سے اس کی یہ افضلیت ایسے نہیں لے سکتے۔ مسلمانوں کے لیے خانہ کعبہ کی افضلیت جیسے پرانے وقتوں میں تھی، جیسے آج کے زمانے میں ہے، ویسے ہی آنے والے دور میں بھی جوں کی توں قائم رہے گی۔ میں تمام مسلمان بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اس قسم کے جھوٹ کو نہ پھیلایا کریں اور خدا را ایسے جھوٹے بیانات کے اوپر یقین بھی مت کیا کریں۔ سوشل میڈیا کے اوپر آنے والی زیادہ تر خبریں ان کی جانچ پڑتال ضرور کر لیا کریں، کیونکہ ان میں سے زیادہ تر فیک، غلط یا جھوٹی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد دوستوں میں آپ کو سعودی عرب کے اندر جاری ایک اور دوسرے میگا پروجیکٹ کے بارے میں بتاتا ہوں جو کہ سعودی عرب کے شہر جدہ کو وسعت دینے کا ہے۔ اس پروجیکٹ کو نام دیا گیا ہے جدہ سینٹرل کا۔ اس منصوبے کا افتتاح کیا تھا سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے۔ یہ پروجیکٹ بھی انہی کے ملٹیپل ویژنز میں سے ایک ہے۔ اس پورے پروجیکٹ کے اوپر تقریباً 20 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ اس منصوبے کا پرانا نام تھا نیو جدہ ڈاؤن ٹاؤن۔ یہ سعودی عرب کے مغربی علاقے حجاز میں واقع ہے۔ اس منصوبے کے ذریعے بحیرہ احمر کے ساتھ تقریباً 57 لاکھ مربع میٹر زمین کو تعمیر کیا جائے گا۔ اس منصوبے کے بارے میں توقعات یہ کی جا رہی ہیں کہ یہ منصوبہ 2030 تک کمپلیٹ ہو جائے گا اور یہ سعودی عرب کی معیشت میں 12 ارب ڈالر سے زیادہ کا اضافہ کرے گا۔ اس منصوبے کے ماسٹر پلان میں 4 لینڈ مارکس ہیں۔ ان میں اوپیرا ہاؤس ہے، ایک میوزیم ہے، سپورٹس اسٹیڈیم ہے اور ایک اوشنیریم ہے۔ یہ منصوبہ سعودی عرب کے اندر سیاحت، تفریح، ثقافت اور کھیلوں کے میدانوں کو بھی وسعت دے گا۔ جدہ سینٹرل میں جدید طرز کی رہائش گاہیں بھی بنائی جائیں گی اور کمرشل پروجیکٹس بھی بنائے جائیں گے۔ اس پروجیکٹ میں 17,000 گھر اور 2700 ہوٹل رومز کو بھی تعمیر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اس ماسٹر پلان میں ورلڈ کلاس میرینا کے ساتھ بیچ ریزورٹ، ریسٹورانٹس، کیفیز اور شاپنگ مالز جیسی سہولیات کو بھی تعمیر کیا جائے گا۔ اس پروجیکٹ میں 2.1 کلومیٹر لمبا ساحل بھی ہوگا۔ یہ ساحل سمندر تفریحی سرگرمیوں کے لیے استعمال کیا جا سکے گا۔ بتایا جاتا ہے کہ 500 ماہر انجینئرز اور کنسلٹنٹس نے اس ماسٹر پلان کو تشکیل دیا ہے۔ جدہ سینٹرل کو ڈیولپ کرنے میں دنیا کے 5 بہترین ڈیزائن ہاؤسز کو بھی آن بورڈ لیا گیا ہے۔ اس پروجیکٹ کی مزید ڈیٹیلز دیتے ہوئے سعودی حکام کا یہ کہنا ہے کہ جدہ سینٹرل کا ساحل اور اس سے ملکہ حصہ 9.5 کلومیٹر طویل ہوگا۔ یہاں پر آپ کو کشتیاں، نجی یارڈز اور لگژری کروز بھی چلانے کا موقع ملے گا۔ اس منصوبے کا 40% حصہ اوپن سپیسز اور پبلک سروسز پر مشتمل ہوگا جہاں لوگ پیدل چل سکیں گے۔ اس ایک منصوبے کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں ولی عہد محمد بن سلمان خود بھی شامل ہیں۔ مڈل ایسٹ یا مشرق وسطی میں سعودی عرب دنیا میں سب سے زیادہ تیل برآمد کرنے والا ملک ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ کچھ سالوں سے سعودی حکمرانوں کی کوشش ہے کہ وہ اپنی تجارت اور معیشت کا انحصار تیل کے علاوہ دیگر ذرائع پر بھی کریں۔ شہزادہ محمد بن سلمان کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے ویژن 2030 کے تحت اگلے 8 برسوں میں سعودی عرب کو معاشی اور تجارتی مرکز بنا دیا جائے۔ اب دوستو اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنے ویژن کے تحت سعودی عرب کو چینج کرنا شروع کر دیا ہے۔ سعودی عرب میں بے شمار قسم کی ڈیولپمنٹ کی جا رہی ہے اور دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے وقتوں میں سعودی عرب ہمارے سامنے کس رنگ میں نکھر کر آتا ہے۔ اور اسی امیزنگ فیکٹ کے ساتھ ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کو یہاں پر کرتے ہیں دی اینڈ۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، وائس اوور کیسا لگا، مجھے نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو بند کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، اور وہ یہ کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل کے آئیکن کو لازماً پریس کر دیجیے گا۔ باقی اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے کسی نئی بہترین قسم کی